अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, आज की वीडियो में हम इस मौजू पे बात करेंगे कि डिप्रेशन दरअसल है क्या, ये क्यों होता है, इसकी वजूहात क्या हैं और इसको कंट्रोल कैसे किया जा सकता है। एक और बात, अगर आज की वीडियो ने भी आपकी सोच को ना बदला, आपके दिमाग पर असर ना किया, दिल पर असर ना किया, तो मुझे लगेगा मेरी एफर्ट बेकार है। लेकिन इसके लिए शर्त यह है कि आपने वीडियो एंड तक जरूर देखनी है और इस वीडियो में आप जितने सवालात करेंगे मैं उसके जवाब जरूर दूंगी। डिप्रेशन सबसे पहली बात कि है क्या। डिप्रेशन आपके दिमाग की तरफ से दिया जाने वाला एक सिग्नल होता है जो आपको ये बताता है कि आप जिन हालात से गुजर रहे हैं, अब आपका दिमाग उन चीजों को एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है। या तो अपनी रूटीन लाइफ चेंज करें या अपनी सोच चेंज करें, वरना आप पर ऐसे हालात के अच्छे असरात मुरतब नहीं होंगे। अगर सोचा जाए तो डिप्रेशन कोई इतनी बड़ी भी चीज नहीं है, लेकिन अगर डिप्रेशन का हल ना निकाला जाए तो ये आपको तबाह बर्बाद भी कर सकता है, आपकी दिमागी हालत भी बिगड़ सकती है। आपने अक्सर देखा होगा भाई, एक खातून ने अपने 2 बेटों को जला दिया। ये कैसे मुमकिन है? सवालात उठाने वाले मुख्तलिफ सवालात करते हैं, कैसी बेहुदा औरत थी, कैसी फिरौन थी, कैसे उसने अपनी औलाद को जला दिया। भाई देखें, उस नौबत तक पहुंचने से पहले अपने दिमागी मसाइल का हल ढूंढें। कोई मां जैसी भी हो अपने बच्चों को नहीं जला सकती। फिर हम तरह तरह की बातें करना शुरू हो जाते हैं, अगले की दिमागी कैफियत को नहीं समझ रहे होते कि जिसमें जाने के बाद उसको अच्छे और बुरे में फर्क ही नहीं रहता, उसको तकलीफ का एहसास ही नहीं होता, उसके एहसासात मर जाते हैं। उस अजियत तक पहुंचने से पहले अगर हम चाहें तो हम डिप्रेशन को काबू कर सकते हैं और आसान भी है। लेकिन अगर कोई वो हद क्रॉस कर दे, अजियत की उस हद तक पहुंच जाए, तो फिर उसको जरा कंट्रोल करना मुश्किल होता है और वो पागलपन के जिम्मे में आ जाता है, जिसको फिर या तो मेडिकल सिलसिले में मेडिसिन से उसका इलाज किया जाए या उसके लिए दिमागी डॉक्टर अरेंज किए जाएं जो उसके मसाइल का हल ढूंढे। अब एक शख्स है, वो किसी दिमागी डॉक्टर के पास चला जाता है, उसे कहता है डॉक्टर साहब मैं अपने हालात से बड़ा तंग हूं। डॉक्टर, उसके साथ उसकी बीवी भी होती है, डॉक्टर उसे बीवी को बाहर भेज देता है, नफ्सियाती डॉक्टर होता है ना, तो वो उसकी पूरी बात सुनना चाहता है। वो उससे तरह तरह के क्वेश्चंस करता है और वो उसमें साबित ये बात होती है कि वो शख्स कहते हैं कि मैं अपने घरेलू हालात से बड़ा तंग हूं, पैसा भी इतना नहीं है, मेरे पास कुछ खाने पीने के लिए कुछ ज्यादा सामान भी नहीं है, बच्चे हैं, मैं उनकी वजह से भी बहुत उनकी फीसें नहीं दे सकता, बीवी भी मुख्तलिफ चीजों की डिमांड करती है, उसकी वजह से भी मजबूर हूं, यानी कि मैं अपने हालात से तंग आ चुका हूं और अब मैं इन हालात में मजीद गुजारा नहीं कर सकता। असल में हम जिन टफ हालात से गुजर रहे होते हैं ना, हमें लगता है कि सिर्फ हम ही उन्हीं हालात में से गुजर रहे हैं, और दुनिया पे सोचें, दुनिया में मुख्तलिफ तरह के लोग हैं और मुख्तलिफ किस्म के मुश्किल हालात से गुजर रहे होते हैं। कुछ रोना रोने बैठ जाते हैं, जरा सी बात पे पिटना डाल देते हैं, और कुछ खामोशी से बर्दाश्त करते जाते हैं। लेकिन अगर आपको महसूस हो
کہ آپ کے ارد گرد کوئی ایسا ڈپریس شخص موجود ہے تو بھئی اس کو مشورے دینے نہ بیٹھ جایا کریں، اس کی باتیں سنیں، اس کے دل کا غبار ہلکا کرنے کی کوشش کیا کریں۔ اچھا، ڈاکٹر اس شخص کو یہ حل بتاتا ہے، اسے کہتا ہے کہ تم نے میٹرک کس اسکول سے کیا؟ وہ اسے بتاتا ہے کہ میں نے فلاں اسکول سے میٹرک کیا۔ اس نے کہا تمہاری کلاس میں تب کتنے بچے تھے؟ اس نے کہا میری کلاس میں 120 بچے تھے۔ اس نے کہا کہ 1 مہینے کا میں تمہیں ٹائم دیتا ہوں، تم جاؤ اور ان 120 بچوں کا بایو ڈیٹا نکالو اور ان کے حالات کے بارے میں لکھو کہ وہ سب اس وقت ان کی موجودہ حالت کیا ہے، وہ کن حالات میں سے گزر رہے ہیں، اور 1 ماہ کے بعد ہماری دوبارہ میٹنگ ہوگی۔ وہ شخص چلا جاتا ہے، اپنے اسکول جاتا ہے، وہاں سے رجسٹر نکلواتا ہے اور ان کے ایڈریس دیکھتا ہے تو 120 میں سے تقریباً اس کو جو 75 بچے ہوتے ہیں ان کے پتے مل جاتے ہیں، ایڈریس مل جاتے ہیں۔ وہ ان کے ایڈریسز پہ جاتا ہے، ان کے موجودہ حالات کے بارے میں سنتا ہے، پوچھتا ہے، غور کرتا ہے، تو اس پہ یہ بات واضح ہوتی ہے کہ ان 75 میں سے 20 تو مر چکے ہیں، 5-7 جو ہیں وہ دماغی مسائل کا شکار ہو چکے ہیں، ان میں سے 4-5 ایسے ہیں کہ جو شادی شدہ لائف جن کی کامیاب نہیں ہے اور وہ دوسری کے بعد تیسری شادی کر چکے ہیں، کچھ ہاسپٹل میں ہیں، زیر علاج ہیں، ان کو مختلف طرح کی بیماریاں لگ گئی ہیں، ان میں سے 3-4 ایسے ہیں جو جیل میں چلے گئے ہیں، اور 4-5 ایسے بھی ہیں جو خود تو بڑی اچھی انہوں نے زندگی گزاری ہے لیکن ان کی اولاد بگڑی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے وہ بہت پریشانیوں کا شکار ہے۔ جب وہ یہ سب لوگوں کا بایو ڈیٹا اکٹھا کرتا ہے، لکھتا ہے انہیں ایک پیپر پہ اور ڈاکٹر کے پاس لے کے جاتا ہے، تو ڈاکٹر کے پاس جانے سے پہلے ہی اس سے اپنی زندگی بہت اچھی لگنے لگتی ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ میں تو ایسے کسی مسئلے کا شکار نہیں ہوں، میں تو ان میں سے بہت بہتر ہوں، میرے بچے پڑھ رہے ہیں، کامیاب ہیں، اچھے مارکس لیتے ہیں، میری بیوی عادت کی تھوڑی سخت ہے لیکن اس نے پورا گھر سنبھالا ہوا ہے، وہ ہمیں لے کے چل رہی ہے، وہ میرے ساتھ ساتھ میرے قدم بقدم چلتی ہے، کبھی کبھار غصہ کر لیتی ہے، یہ علیحدہ بات ہے، لیکن ہے تو بہت اچھی۔ پھر وہ اپنی زندگی کا جب دوسروں کے ساتھ موازنہ کرتا ہے، پھر اسے پتہ چلتا ہے، وہ خدا کا شکر ادا کرتا ہے کہ میں تو بہت سے مسائل سے بچا ہوا ہوں، مجھے تو یہی لگ رہا تھا کہ میری زندگی ہی بہت مسائل کا شکار ہے، لیکن میں بہت سو سے بہتر ہوں۔ اس لیے آپ خود ڈپریشن سے نکالنے کی کوشش کریں، دیکھیں آپ کے ارد گرد لوگوں کے حالات آپ لوگوں سے زیادہ ٹف ہیں، جو بہت سے لوگ بہت سے مسائل کا شکار ہیں جن سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو محفوظ رکھا ہوا ہے، اور جو نعمتیں اس نے دی ہیں آپ کو ان پہ شکر ادا کریں، اور جو دوسروں کے پاس ہیں ان سے حسد مت کریں، جو آپ کے نصیب کا ہوگا وہ آپ کو ہی ملے گا۔ آپ یہ تھوڑا سا خود پہ کنٹرول کر کے دیکھیں، اور اگر نہیں تو آپ بھی 10ویں جماعت کا رجسٹر نکالیں اپنے اسکول سے جا کے، اور اپنے کلاس فیلوز کا خود کے ساتھ موازنہ کر کے دیکھ لیں۔ ان میں سے 4-5 تو بہت کامیاب ہوں گے، لیکن بیشتر لوگ مختلف مسائل کا شکار رہتے ہیں، اس لیے ڈپریشن میں جانے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ خود کے مسائل کو خود ہینڈل کرنے کی کوشش کریں، سب سے پہلے خود سے محبت کریں، آسانیاں بانٹیں، اپنے آس پاس والوں کا خیال رکھیں اور فضولیات سے بچیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرا چینل لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔